आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदीस भट्ट। नाज़रीन, मेरे पास कुछ खबरें हैं, कुछ सवाल हैं जिसका जवाब आपसे भी मतलब लेना चाहूँगा। मतलब कमेंट्स में मेरी रहनुमाई फरमाइएगा। खबर ये है कि आर्मी चीफ पर कातलाना हमला करने वाला या आर्मी चीफ को मारने की कोशिश करने वाला सजाए मौत का कैदी किस तरह रिहा हुआ, इस पे मैं आज आपको डिटेल कहानी अंदर की सुनाऊंगा। इसके अलावा मैं बात करूंगा फैज हमीद के भाई की एंटी करप्शन के हाथों गिरफ्तारी, फौज की एक आला तरीन शख्सियत का इंतहाई पंजाब हुकूमत से इजहार नाराजगी, वजह क्या बनी और इसकी अंदर की स्टोरी क्या है वो भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा। वजीर आजम पाकिस्तान ने बैरूने मुल्क से अपने लिए इंपोर्टेड फर्नीचर मंगवाया है। वो फर्नीचर की तफसील क्या है और वजीर आजम ने वो फर्नीचर क्यों मंगवाया है और उसकी कीमत क्या है, ये भी आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। साबिक निगरान वजीर आजम ने भी बहती गंगा में धोने का ऐलान कर दिया। उन्होंने भी बुलेट प्रूफ गाड़ी और मराद तलब कर ली, मांग ली इसलिए नहीं कह रहा कि उनका हुक्म ही आना है, तलब कर ली। नाज़रीन, मैं आपको ये तमाम बातें आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। काइंडली आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सियासी अपडेट्स, करंट अफेयर्स और एक्सक्लूसिव स्टोरीज बर वक्त आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत हो सकें। तो नाज़रीन, अनवारुल हक काकड़ निगरान वजीर आजम थे। उन्होंने बड़ा जारहाना वक्त गुजारा है। उन्होंने बड़ी उनकी खिदमात है कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए। उन्होंने मतलब 3 माह के लिए आईनी मुद्दत के लिए वो आए थे इलेक्शन करवाने के लिए। वो इसमें बुरी तरह से नाकाम रहे और जाहिर बात उनकी खिदमात तो है ना। वो बलूचिस्तान से इस्लामाबाद आ गए, प्राइम मिनिस्टर हाउस में बलूचिस्तान एक पसमानदा सूबा गर्दाना जाता है। मतलब उसकी तरक्की के वाले से अगर हम देखें तो उसके साथ ज्यादती भी है बहरहाल। तो वो पसमानदा सूबा अपनी मिट्टी छोड़कर इस्लामाबाद के एक वसीओरीज महल में रहने लग गए। इस्लामाबाद में पाकिस्तान के सबसे बड़े महल में वो रहाइश पजीर हो गए। पाकिस्तान के सबसे ज्यादा बड़े अफसर यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव वो बन गए। उनकी बड़ी उनकी पार्टिसिपेशन है, बड़ी उनकी बड़ी मेहनत है। उन्होंने सबसे ज्यादा प्रोटोकॉल हासिल किया, उन्होंने सबसे ज्यादा चार्टर्ड प्लेन इस्तेमाल किया, उन्होंने सबसे ज्यादा यूनिवर्सिटीज के दौरे किए। बहुत ज्यादा खिदमत है जी पाकिस्तान के लिए। उन्होंने अब कहा जी कि मुझे भी बुलेट प्रूफ गाड़ी और स्टाफ दे दें, सिक्योरिटी दे दें। ठीक है, उन ठीक रहे। उन निगरान वजीर आजम भी कह रहे हैं कि मैंने बुलेट प्रूफ गड्डी भी दे दियो, स्टाफ भी दे दियो, सिक्योरिटी भी दे दियो। और ये बुलेट प्रूफ गाड़ी तक नहीं है, इनका लाखों रुपए का माहाना इखराजात भी हुकूमत ने ही देने हैं। ये हालात हैं भाई। चलें देखते हैं जो कुछ पहले हो रहा है वो कोई मुनासिब हो रहा है, ये भी हो जाएगा तो और हम जलील हो जाएंगे। जलील से मुराद कि गरीब आदमी, मैं अपने तबके की बात कर रहा हूँ। गरीब आदमी जो है वो 2 वक्त की रोटी खा रहा है, 1 वक्त की खानी शुरू कर देगा। ये मुर्ग मुसल्लम खाएं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अच्छा, इसके बाद मैं बात करूंगा वजीर आजम ने बैरून मुल्क से कीमती कुर्सियां मंगवा ली हैं। कुर्सियां जो हैं वो इसलिए मंगवाई। आपने अक्सर देखा होगा कि वज़ीर आज़म को अपनी पार्टी की मीटिंग में या वजारत वज़ीर आज़म सेक्रेटरीट में वो जब भी किसी से मुलाकात कर रहे थे वो कुर्सी पे बैठे थे, सोफे पे नहीं। उनको कमर का प्रॉब्लम है। उनको किसी ने बताया कि आई थिंक कि जर्मनी से, शायद मुझे ये मुसद्दका नहीं, मुल्क का नाम मुसद्दका नहीं, जर्मनी से शायद ऐसी कुर्सियां मिलती हैं जो आपकी कमर के लिए बड़े मतलब आरामदेह होंगी। उन्होंने 6 कुर्सियां, उन्होंने एक की मंगानी है, उन्होंने 6 कुर्सियां ऑर्डर कर दी हैं। 6 कुर्सियां थे, एक मेज। फर्नीचर पाकिस्तान पहुंच गया प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरीट। ये फर्नीचर जो है ये वैसे जर्मनी से जो यूरो में खरीदा गया है या उनकी करेंसी में खरीदा गया है या जिस मुल्क की करेंसी में भी खरीदा गया, तो पाकिस्तानी एक कुर्सी की कीमत जो है 75,000 बनती है। पर पाकिस्तान जब वजीर आजम सेक्रेटरीट में डिलीवर हुई है तो 8.5 लाख रुपए की एक कुर्सी वजूद में आई है। यानी कि 6 कुर्सियां मतलब और एक मेज तकरीबन 1 करोड़ नु टीका लग गया है, जेड़ा किसी खाते च नहीं।
اچھا، اب دوسری بات میں یہ بتاؤں گا آپ کو، وہ وزیر اعظم کے سواب دید ہے جی، انہوں نے منگوا لیا. اب غریب عوام ہے تو غریب عوام نہیں اگر امپورٹڈ چیئرز پہ بیٹھ سکتی تو اس میں وزیر اعظم کا تو کوئی قصور نہیں نا. یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے، غریب کون ہے اور امیر کون ہے. یہ حکمران ہمارے یہ دلیل پیش کرتے ہیں، یہ ہمارے اشرافیہ دلیل پیش کرتے ہیں. اچھا، فیض حمید کے بھائی آپ کو پتہ ہے چند دن پہلے ڈی جی اینٹی کرپشن نے گرفتار کروا لیے تھے نجف حمید کو. اس پہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل ساحر شمشاد مرزا نے انتہائی ناراضگی کا اظہار کیا ہے اور پنجاب حکومت کو ڈسپلیئر کنوے کیا ہے اپنا، اور انہیں یہ کہا ہے کہ یہ آپ نے انتہائی اوچھی حرکت کی ہے فیض حمید کے بھائی کو گرفتار کروا کر. ڈی جی اینٹی کرپشن کی بھی سرزنش ہوئی ہے شدید، اور ڈی جی اینٹی کرپشن نے تو صاف کلیئر کٹ بتا دیا ہے کہ سر مجھے کہاں سے آرڈر ملے تھے. انہیں جہاں سے آرڈر ملے تھے آپ کو پتا ہے، یہ مریم نواز صاحبہ نے آرڈر نہیں دیے تھے، یہ آرڈر دیے تھے جاتی عمرہ کے مکین میاں نواز شریف صاحب نے. ڈائریکٹ ڈی جی اینٹی کرپشن سے اظہار رائے کیا تھا کہ میری دل کی خواہش ہے کہ اس کو گرفتار کیا جا سکے. پر جب چیئرمین جوائنٹ آف چیف جنرل ساحر شمشاد مرزا نے مداخلت کی اور ناراضگی کا اظہار کیا تو اینٹی کرپشن نجف حمید کی گرفتاری کو سسٹین نہیں رکھ سکی، اور یہ تھی ان کی گرفتاری اور فوری رہائی کی یا ضمانت کی جو ہے اندرونی سٹوری. تو ابھی تک ڈی جی اینٹی کرپشن کے بارے میں یہ ہے کہ وہ شاید وعدہ معاف خواہ بھی بن جائے میاں نواز شریف کے خلاف، وہ تو آف دی ریکارڈ تو بن گئے ہیں. میاں نواز شریف کے لیے مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. اب آ جاتے ہیں جی کہ ماضی میں پرویز مشرف جب آرمی چیف تھے سری لنکا سے واپس آ رہے تھے تو آرمی چیف نے یہ الزام عائد کیا تھا سٹنگ پرائم منسٹر پر کہ انہوں نے میرا طیارہ ہوا میں رکھ کر اس کا فیول ختم ہونے کی وجہ سے مجھے قتل کروانے کی کوشش کی تھی، اس لیے ان پہ یہ اغوا کاری کا مقدمہ ہوا. اس وقت کے ملک کے وزیر اعظم پہ ان کو گرفتار کیا گیا، اور گرفتار کر کے ان پہ پلین ہائی جیکنگ کا مقدمہ درج ہوا. اب جب وہ انہیں سزائے موت ہو گئی تو سزائے موت کے بعد وہ ڈیل کر کے سعودی عرب چلے گئے. اب میں آپ کو تھوڑا سا موجودہ حالات میں لانا چاہتا ہوں. جو لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ عمران خان کی ڈیل اب نہیں ہو سکتی، تو اب وہ اس بات کو اس بات سے کمپیریزن کر لیں کہ 9 مئی کا واقعے میں عمران خان کتنے ملوث ہے، عمران خان کا کتنا حصہ ہے اور کتنا کا جثہ ہے، اور نواز شریف کی وہ جو مقدمہ تھا یا نواز شریف پر جو الزام عائد تھا کہ انہوں نے پرویز مشرف کو سٹنگ آرمی چیف کو قتل کرانے کی کوشش کی ہے، وہ اس کی سنگینی کا لیول کیا تھا. تو اگر کسی کوئی یہ بندہ سمجھتا ہے کہ عمران خان کی جرم جو ہے وہ زیادہ سنگین ہے تو میرا خیال ہے اسے ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر وہ وزیر اعظم چلا گیا تھا تو اس کے بھی معاملات طے ہو جائیں گے، اس کو بھی فوج یا اس کے بھی جو اپوننٹ ہیں وہ ظاہری بات ہے اپنی صفائی کا موقع دیں گے. اور وہ تو واضح کہہ چکا ہے کہ میں 9 مئی میں ملوث ہی نہیں، وہ تو بحث ہی نہیں کر رہا کہ میں 9 مئی میں ملوث ہوں، وہ تو گرفتار تھا، اس کا کیا قصور ہے. بہرحال فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آنے والے وقت میں سیاسی ہم آہنگی جو ہے وہ ملک کے لیے کس قدر بہتر ہو سکتی ہے، اور ملک میں پھیلی سیاسی افراتفری ملک کے لیے کس قدر نقصان ہو سکتی ہے. اور دہشت گردی کا جن جو ہے وہ ایک دفعہ پھر بے قابو ہو چکا ہے. پاکستان اور پاکستان کی عوام، پاکستان کی فورسز کا اللہ حامی و ناصر ہو. آنے والا وقت پاکستان کے لیے بہت بہتر ہو. اپنے کمنٹس میں میری رہنمائی ضرور فرمائیے گا. ہمیشہ کے لیے اللہ حافظ.